अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स, आपका होस्ट मसूद अहमद और हमारे साथ वही खूबसूरत तरीन शख्सियत सर नवीद कमर साहब। अस्सलाम वालेकुम। नवीद साहब, आज की जो वीडियो है वो एक बड़ा यूनिक सा ये टॉपिक है कि एक टर्म आजकल जो है ना वो बोली जाती है, पेडागॉग या पेडागॉज। कदीम यूनान के अंदर जो अमीर लोग होते थे, बड़े वज़रा, और ये वो अपने बच्चों की तरबियत के लिए एक ग़ुलाम को हायर करते थे जिसे पेडागॉग कहते थे। उसका काम होता था उसको तालीम और तरबियत दोनों चीज़ें देना। अभी वही टर्म दोबारा जो है ना वो ट्रेंड हो रही है और लोग उसे यूज़ करते हैं असाज़ा इकराम के लिए कि असाज़ा इकराम को कहते हैं कि आप पेडागॉग की तरह काम करें या पेडागॉग हैं आप। तो इस बारे में ज़रा नवीस साहब के नज़रियात भी जानते हैं। जी नवीस साहब, आपका क्या ख्याल है इस बारे में? आपने जो है वो पेडागोग या पेडागोज की तारीख बताई, तो इससे पहले कि हम आगे बात करें, आप हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हा का एक कौल है उस्ताज़ा के बारे में। जी बिल्कुल, तो मेरे ख्याल कि आपको याद होगा। बिल्कुल, वो तो बहुत फेमस सरकार का कॉल है कि जिसने मुझे, हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला फरमाते हैं जिसका मफ़हूम है कि जिसने मुझे एक लफ्ज़ भी सिखाया वो मेरा आका है और मैं उसका ग़ुलाम हूँ। सिंगल एक वर्ड, और कौन कह रहा है? हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु। यानी कि जो सिखाने वाला है वो आका है और सीखने वाला ग़ुलाम है। तो ये यूनानी फ़लसफ़े की तरदीद तो यहीं पे हो गई। जो हमारा इस्लामी फ़लसफ़ा है जी जी तालीम और तरबियत के हवाले से, वो यूनानी फ़लसफ़े को तो यहीं पे ख़त्म कर देता है, तहस-नहस करके वो हो जाता है यूनानी फ़लसफ़ा। हमारा तो ये यकीन है, ईमान है कि पढ़ाना जो है वो अंबिया की सुन्नत है, बेशक और ऐसे ये एक पैगम्बरी पेशा है। जो मुअल्लम हैं और अगर ये पैगम्बरी पेशा है तो, और ये अंबिया की सुन्नत है, तो इसका नेमुल बदल कोई और पेशा हो ही नहीं सकता। बिल्कुल ऐसे ही। और इसका रुतबा हमारी सोच से भी बुलंद है। कुजा हम जो है वो उस्ताद को ग़ुलाम का दर्जा या मुलाज़मीन का दर्जा दें जी, ये तो बहुत बुलंद रुतबे वाले ये लोग होते हैं। और जो है मैं तो इस लफ्ज़ के इस्तेमाल के सख्त ख़िलाफ़ हूँ। आजकल लफ्ज़ बोले जाते हैं पेडागोग, पेडागोज, पेडागोजिकल स्किल्स, यानी कि पढ़ाने की जो महारतें हैं उनको पेडागोजिकल स्किल्स कहा जा रहा है। अगर हम इन लफ्ज़ों का प्रचार करेंगे और ये फ़लसफ़ा आम करेंगे तो इसके नताइज भी हमें ज़हन पे इसके नताइज भी अपने ज़हन में रखने चाहिए। इसमें नवीस साहब नताइज के वाले से, सॉरी आपको इंटरप्ट किया, मैं आपसे आपकी राय लेता हूँ कि नताइज दो तरह से एग्जैक्टली मैं भी इसके उस्ताज़ा पे क्या असरात हैं पड़ेंगे और तलबा पे, और तीसरा असर माशरे पूरे पे माशरे पे, और तलबा के जो वालिदैन हैं वो इसको किस तरह में लेंगे। जी जी जी। तो मेरे ख्याल कि आप इस पे बेहतर रोशनी डाल सकते हैं। देखें ना सर, पहली बात यह है कि जो अभी रिसेंट जो वीडियो बनाई उसमें भी यही था कि जो असातिज़ा इकराम हैं वो जब उनको कहा जाए आप पेडागॉग हैं, तो वो तो फिर जो है ना मसनूई ट्यूशन की तरफ लेके जाएंगे बच्चों को। उनके पढ़ाने के अंदर वो तासीर हो ही नहीं सकती है कि जब उन्हें ये पता होगा कि मुझे पे किया जा रहा है, मैं एक मुलाजिम हूँ, और वो नॉलेज को जो डिलीवर करेंगे इतने पैसे दे दो, इतने सवाल समझ लो, यही कुछ हो रहा है आज। जैसे जो है बहुत से लोगों ने ड्राइवर हायर किया होता है, इसी तरह बहुत से लोगों ने टीचर हायर किया होता है। तो ये एक बिल्कुल एक गलत सोच, इनके जो टीचर का रुतबा है वो तो हमने बहुत नीचे कर दिया। और सॉरी सर, इसके अंदर एक जुमला वो ये है कि ट्यूटर मुझे पढ़ाने आता है, ता है, ठीक है ना। और ये माशाल्लाह लिटरेचर वाले लोग भी हमें सुनते हैं, वो जानते हैं कि ता है और ते हैं में क्या फ़र्क है। यहीं पे आके जो है ना वो सारी इनके इस सोच ने दोनों तबकात को मुतासर किया है। जो उस्ताद हैं, उस्ताद इकराम हैं, इनकी सोच में भी तब्दीली आई है, और इसको भी उन्होंने जो है वो एक बिजनेस समझ लिया है और अपना रुतबा कम कर लिया है। दूसरी तरफ
جو طلبہ اور ان کے والدین ہیں جی جی وہ بھی جو ڈیو رسپیکٹ ہے جی ایک استاد کی جی جی وہ اس کو وہ نہیں دے دیتے۔ رہے۔ اس میں نبی صاحب جو میرا اس کے اندر جو پوائنٹ آف ویو وہ یہ ہے کہ آپ کو علم حاصل ہو ہی نہیں سکتا جب تک کہ آپ دل سے رسپیکٹ نہیں کرتے، بادب نصیب بالکل باادب ایسا ہے، بانصیب۔ بالکل ایسے تو ہی ہے۔ جب آپ ٹیچر کی اسٹوڈنٹ کے حوالے سے اس کو کیا ڈرا بیک ہے اس بات کا کہ وہ جب ذہن میں پیڈاگوگ بنا لے گا کہ جی یہ پیڈاگوگ ہے اور یہ میرے ملازم ہیں، تو ان کا اپنا جو نالج گین کرنے کی کیپیسٹی ہے وہ ختم ہو ختم ہو جائے گی، اسی وقت ختم ہو جائے گی۔ اسی وقت ختم بالکل ہو ایسی بات ہے۔ دوسری طرف اگر جو ہے اس کو پیغمبری پیشے کے طور پہ جی سمجھا جائے، جی لیا جائے، تو اس کے کیا اثرات ہوں گے؟ بالکل معاشرہ اور نالج دیکھیں کہ نالج پھر جو ہے نا، جیسے نالج اللہ تعالیٰ کی ذات دیتی ہے سر، جی ٹیچر نالج نہیں دے رہا، اسٹوڈنٹ جو ہے نا، اور اللہ پاک کی ذات جو ہے نا وہ نالج کو ڈلیور کرتی ہے استاد کے ذریعے، استاد کے ذریعے، اور وہ اسی دل میں ہی وہ نالج جائے گا کہ جس دل کے اندر رسپیکٹ ہوگی۔ بالکل بالکل صحیح بات ہے۔ جب یہ سوچ ہوگی کہ یہ انبیاء کی سنت ہے، جی پڑھانا، علم آگے پہنچانا انبیاء کی سنت ہے، تو جو ہے نا پڑھانے یہ والے جو استاد ہیں یہ کبھی بھی علم کو پیسے میں نہیں تولیں گے۔ وہ تو یہی کہیں گے ٹھیک ہے اسٹوڈنٹ میرے پاس بیٹھے اور مجھ سے جتنا کچھ گین کر سکتا ہے کر لے، سیکھ لے، ایک ہی سنگل سیٹنگ میں سیکھ لے۔ اور سیکھنے والا جو ہے سیکھنے والا بھی پھر اسی نظر سے جب بیٹھے گا، سیکھنے والا جب اسی نیت سے سمجھے گا اور اس کے دل میں خود ہی احترام آئے گا۔ اور ایک اور چیز کہ سیکھنے والوں کے بھی یہ دل و دماغ میں یہ بات جو ہے وہ پوری طرح سما جائے گی کہ علم کو پیسوں میں نہیں تولا جا سکتا۔ جو وہ علم حاصل کر رہے ہیں وہ اس کو دنیا کی کسی چیز میں بھی نہیں تولا جا سکتا، اس کو کوئی نعم البدل ہے ہی نہیں، اس کا معاوضہ ادا ہی نہیں کیا جا سکتا۔ اور وہ جو اگر معاوضہ پے کرتے ہیں وہ علم کا نہیں ہوتا، وہ تو جسٹ اس کا جو ٹائم ہے، اس شخص کا ٹائم ہے وہ آپ یوز کر رہے ہیں، اس ٹائم وہ بھی آپ تھوڑی بہت کمپنسیشن سمجھا جا سکتا ہے کہ اس ٹیچر کا کہ وقت کے عوض آپ نے اس کی کچھ خدمت کر دی، لیکن جو آپ نے علم حاصل کیا ہے اس کا وہ معاوضہ ہرگز نہیں۔ یہ سوچ جب طلبہ میں آئے گی، جب معاشرے میں آئے گی، تو علم خود بخود پھیلے گا۔ بالکل صحیح۔ اور جو صحیح معنوں میں علم اور تربیت، جو نالج ہے اور جو اخلاق ہے، وہ بھی انشاءاللہ تعالیٰ بالکل ایسے ہی ہے۔ ایک اور پہلو میں اس پہ آپ سے شیئر کرنا چاہتا ہوں کہ جو پیڈاگوگ ہے جی جی وہ کیا کرے گا کہ وہ ایک اسٹوڈنٹ جو نافرمان ہے یا بدتمیزی کرنے والا ہے، جی جی اس کے بارے میں ٹیچر کی سوچ ہوگی میری طرف سے کچھ پڑھے نہ پڑھے میں کیا کروں، مجھے تو فیس مل گئی ہے، مجھے فیس مل گئی ہے، باقی جہاں مرضی جائے، جہاں مرضی جائے، مجھے ایسے کوئی پرواہ نہیں ہے، مجھے کوئی فکر نہیں۔ جبکہ جو ٹیچر یہ سوچ رکھے گا کہ میں پیغمبری پیشے کو میں نے اپنایا ہوا ہے اور سنت انبیاء کی سنت پہ عمل پیرا ہوں، تو وہ کسی بھی طالب علم میں فرق نہیں کرے گا۔ فرما بردار اسٹوڈنٹ کے لیے بھی اور نافرمانوں کے لیے بھی وہ خیر خواہ ہی رہے گا، اور ان کے لیے بھی دعا گو رہے گا کہ اے اللہ ان کو ہدایت دے، سیدھے رستے پہ لا، اور ان کو جو ہے وہ علم کے زیور سے میں آراستہ کرنا چاہتا ہوں، اس سلسلے میں میرے لیے آسانی بنا۔ ایک نبی صاحب آپ نے جو بات کہی مجھے ایک واقعہ چھوٹا سا یاد آ گیا کہ انجینئرنگ یونیورسٹی کے ایک بڑے مایہ ناز پروفیسر تھے، تو وہ جب بچوں کو پڑھاتے تھے تو اس کے بعد جب وہ پوچھتے تھے کہ سمجھ لگ گئی ہے، وہ بچہ کہتا تھا کہ نہیں مجھے نہیں سمجھ لگی، پھر دوبارہ، پھر تیسری دفعہ، پھر وہ رونے لگتے تھے۔ اور آپ کو پتہ ہے وہ